अस्सलाम वालेकुम ज़ैम हलीमा गयूर मुख्तसर पर रोडे दे हेल्थ मैक कम के बच्चे द्रे सेगमेंट्स हुई योबा जता उस्तकोम चाय के बाद होम वर्कआउट और आई कितासु आगा कसान चिकम जिम तनशित ले आगा फीमेल्स और आगा मेल्स चाहता मसले द कोना वतो द वजिना और या चले द बिजी रूटीन द वजिना नो अगी द पर हम को कोर के सेगमेंट खायु चिकम कितासु कोर के इफेक्टिव एक्सरसाइजेस को लेशि तासु फिट हम सातलेशि और डेर मसले मसाइल न हम तासु बच सातलेशि दोम सेगमेंट पर मुंग सर हमजा सलीम कई कि आगे के बताओ तो जिम रिलेटेड वर्कआउट्स कई कम तासु जिम तलाश सिंग तरीके से बताओ वर्कआउट कर सिंग तासु द इंजरीज ना बच के देशे थर्ड जमुंग सेगमेंट पर भी द न्यूट्रिशन कम बताओ तो परखा खई परखा बताओ तो न्यूट्रिशन लिहाज से रखी तासु ब कम किस्म के फल खुराक फल अज्जा व जारी साथे और आई दला से तासु फिट के देशे अखपल वेट लॉस हम को लेशे अखपल जानूम फिट साथे लेशे नो जुव जमुंग पहली सेगमेंट था जमुंग पहले सेगमेंट चिकम दे आगा दे द वार्म अप स्ट्रेचिंग और कूल डाउन रिलेटेड आगे के सभी चितासु वार्म अप चिकला वर्कआउट शुरू कवे दाई न पहले बतासु वार्म अप कवे चेस्तासु बॉडी यो खस्ता रिदम के वार्म अप शुरू दाई न पस्तासु कम वर्कआउट्स कवे आई सरतासु त इंजरीज न कीगी और दाई न पस्तासु चिकम स्ट्रेचिंग दे वार्म अप ते दम देर मस्ट दे दाई न पस्तासु कूल डाउन कवे आगा तासु कवले शे द वर्कआउट एंड के चिकला तासु टोल वर्कआउट खत्म के आगे न पस पिछदे तासु एंड की कूल डाउन कवे कम तासु टोल मसल्स रिलैक्स की चिकम के बतासु द इंजरी ना बच के दो त पारा डेर अहम रोल अदा कई नो पहलनी दा चिकम एक्सरसाइजेस लन मुंग खायो दा बतासु ओवरऑल ददे नपस मुंग कम एक्सरसाइजेस खायो दाई स्टार्ट और दाई एंड के बतासु लाजमन कवी जब बतासु वरसरा गाइड को नो जो स्टार्ट को ओके स्टार्टिंग में मुंगा खुद जॉगिंग ना चिताउस द जॉगिंग द parazeeni नतासु यो मेट कदर जे के हम जॉगिंग को लेशे नो मुंग स्टार्ट को चलो बिस्मिल्लाह यस लाइट मूवमेंट दासे ब तकरीबन 1 मिनट तासु प्रॉपर जॉगिंग कवी ठीक दा दाई न पस पतासु चिकल तासु 1 मिनट कंप्लीट शी नो अगे न पस पतासु स्ट्रेचिंग कवी प्रॉपर स्ट्रेचिंग के बताओ सो कवी द नेक न बतासु रोटेशन शुरू कवी दा नेक रोटेशन मोबिलिटी प्लस स्ट्रेचिंग 2 3 4 रोटेशन चेंज 1 2 3 4 yes change hands rotation 1 2 3 4 rotation change 1 2 3 4 yes side to side stretch 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yes up 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 yes up pull up side stretch yes change yes change yes change yes change yes down stretch okay side stretch yes change okay change yes change does tasu full body the full body stretching de tasu full body बस तासु वार्म अप ता रेडी करी ठीक है यस 1 2 3 4 5 रोटेशन चेंज 1 2 3 4 5 यस चेंज नीज रोटेशन 3 4 5 रोटेशन चेंज 2 3 4 5 ओके फ्रंट स्ट्रेच यस बैक स्ट्रेच यस लेग चेंज यस लेग चेंज फिर बैक स्ट्रेच इस डाउन स्ट्रेच दैट आल्सो हर यो सेट चिकम दे 10 सेकंड होल्ड को लेशे हर यो पोजीशन या साइड टू साइड एंकल टैप 4-10 टाइम्स तासु डाउन को लेशे एस साइड स्ट्रेच एस चेंज एंड फुल स्ट्रेच एस चेंज नेक्स्ट पिस तासु द दे न पस चिकम दे वार्म अप खायम वार्म अप तासु त जर खायम को तासु बदा खपल टाइम 30 सेकंड्स ईच सेट व 3 टाइम्स कवे ठीक दा नो तासु खपल टाइमर लगवे टाइमर माने बकवे जब तासु ता जस्ट सो सेट्स डेमो दरकम ठीक दा यस रेडी एंकलिंग यस देना पस तासु को लेशे 30 सेकंड दाव के ब्या हाइनी देना पस तासु वर्क किक को लेशे यस अब टोल तासु 30 सेकंड्स कवे जताओ सिर्फ डेमो बदरकम तासु ब 30 सेकंड्स ईच सेट कवे यस यस शाबाश शाबाश 2 3 4 30 seconds yes marching yes 1 2 3
4 5 6 7 30 सेकंड बदाम कवे जब लाइट मूवमेंट कवे दा हर यो सेट बतासु 30 सेकंड 3 टाइम्स कवे ठीक दा देना पस मूंग जू एंड के चिकम मूंग कूल डाउन मूंग पर बॉडी रिलैक्सेशन दा पारा को तासु बद एक्सरसाइज पर एंड के दा कवे या स्टार्ट अच्छी डबल एक्सरसाइज खत्म शी बिया मूंग दा को इस बैक स्ट्रेच यस चेंज बतासु 10 सेकंड ईच साइड होल्ड को लेशे यस चेंज okay front stretch yes change दस्ता से टूल मसल जल्दी ना रखा गया इसे दस्ता से टूल बॉडी रिलैक्स कीगी yes change जैसे बस्ता से टूल बॉडी रिलैक्स की दीना पस बताओ चेंज रखेगी खुद कूल डाउन न पस बताओ दोबारा एक्सरसाइज न कवे दीना पहले चताओ सोन एक्सरसाइज को लेशे अगब कवे दीना पस बताओ एक्सरसाइज न कवे यस चेंज बैक स्ट्रेच फ्रंट स्ट्रेच बस ताऊ सुबह दोबारा वर्कआउट न कवे ताऊ कूल डाउन जोशी बस ताऊ रिलैक्स है और पहला बॉडी बार रिलैक्स रहते देना पस इंशाल्लाह मुझ तास्ता नोट एक्सरसाइजेस खायू मख के एपिसोड के और आई सर बता सुधा रेगुलर कंटिन्यूसली जारी साथे देना पर देने अलावा बतासू ना एक्सरसाइज कवे और ना बच्चे दे नो रूटीन कवे देने अलावा बतासू इंशाल्लाह एक्सरसाइज न कवे दे सर बतासू एक्सरसाइज स्टार्ट कवे दे सर बतासू एक्सरसाइज वाइंड अप कवे नेक्स्ट वीक बतासू मुझ नोर एक्सरसाइजेस खायू उस राजी द हमजा सेगमेंट था हमजा सलीम बतासू द जिम रिलेटेड वर्कआउट खाई चिकम द बतासू फैस्ट एक्सरसाइज बकवे और इंजरीज न बतासू बच के देखिए Assalamu alaikum, I'm Hamza Baba Salim, also physical fitness instructor. From last 7, 8, 9 years, I field game, training field game. Or by professions of physical educationist, Sarad University as health and physical education. दिन अलावा चले माँ डेर कॉम्पिटिशन्स के पार्टिसिपेट हम करे पाकिस्तान लेवल कॉम्पिटिशन्स के नो नन जमा रातलो मकसद दा उस्तासो दे पारा छे माँ ज़्यादा कसान कतली दी जिम के बिगिनर्स चली स्पेशली द चाचे फॉर्म्स खने भी मतलब दी एक्सरसाइजेस कही आगे द प्रॉपर में भी चे गाइडेंस हमने मिलावेगी और आगे फॉर्म खने भी और डेर ज़्यादा मिस्टेक्स कही और चले माँ कतली दी चे आगे फॉर्म चले अगर मतलब डेर ख़राब भी आगे वजह न था उसका डेर सीरियस इंजरीज के देशी स्तासो मसल्स पुल के देशी देने अलावा स्तासो मसल्स टिश्यू अक्सर चे दे अगर टेयर ऑफ के देशी मतलब शले देशी गलत एक्सरसाइज को लो वजह ना नन रात लो मकसद उम्दा दे जैसे ताउसता प्रॉपर फॉर्म ओखेम चिकम बिगिनर्स दी अगली वीक फर्स्ट एक कम ट्रेनिंग कोल पकार दे सेकंड वीक के से कोल पकार दी थर्ड वीक के से कोल पकार दी नो सिंग अच्छे दे तासो का स्टेप बाय स्टेप बराबर जाए नो वीक 1 चिकम ट्रेनिंग दे अगर ज़्यादातर तासो कोशिश कवे सुमरम चे बिगिनर्स दी अगर डायरेक्ट फ्री वेट्स ट्रेनिंग मकवे फ्री वेट्स मतलब सुमरम चे दा विदाउट इक्विपमेंट वाला जो सुमर एक्सरसाइजेस दी डंबल्स शू रॉड शू नो कोशिश कवे चे तासो डायरेक्ट अगर ट्रेनिंग मस्ट स्टार्ट कवे स्टार्टिंग वाला वीक्स के नो तासो पका दे चे तासो स्टार्ट वाले मशीन्स ना मशीन्स दा दे चे मशीन सरा तासो बैक पाने ज़्यादा प्रेशर न राज जागे कि प्रॉपर द सिटिंग प्रॉपर हर से एंगल जोड़वी नो चिकम यू मसल तासो हिट कवे नो एग्जैक्ट उमागा मसल्स बांधे तासो जोर राजी उमागा मसल्स तासो हिट कीगी नो उम्दा खबर इन्हें डिस्कस गोल दी कम चे एडवांस लेवल वाला ट्रेनिंग दी इससे ट्रेनिंग्स दी अगबज़ ताउस तो खैम जर्नल फिटनेस चेसिंग दे
strength training چې څنګه دی او د نه علاوه چې کوم دی د نه علاوه خلک چې کوم single muscle training چې کوم کوي هر ورځ باندې نو د ټولو پوینټس باندې بچ د ټولو ټاپکس باندې به موږ خبرې وکړو نو زه تاسو ته لږ strength training باره کې ایکسپلین کول غواړم چې what is strength training چې strength training اصل کې دی څه strength training دا دی چې کوم ایڈوانس لیول خلک دي یا څوک جنرال فټنس کول غواړي یا څوک خپل ایکسرسایزز چینج کول غواړي نو هغه چې د strength training باره کې زغې ته زیات اسپیشلی چې سپورټس مین دي فوټبالرز دي کرکټرز دي څومره چې سپورټس دي هغه لپاره strength training ډیر زیات ضروری دی نو لایک هر سپورټس پلیئر لپاره لایک هر کس لپاره ډیفرنٹ ورکاوټس وي نو if you're a sport person که تاسو کرکټر یې فوټبالر یې کم یم سپورټس تاسو کوئ نو میک شور چې تاسو باډي بلډرز په شان ټریننګ مه کوئ نو تاسو چې دی strength training کوئ بیکاز تاسو باډي ته strength پکار دی تاسو چې کوم میجر مسلز دي you have to work on those major muscles کم چې دي تاسو lower back شو تاسو shoulders شو deltoid muscle شو تاسو legs شو and تاسو chest شو single muscle training دا دی چې هر ډیفرنٹ ډے باندې به تاسو سنگل مسل به ټرین کوئ دا سم نه ده چې ډیلی بیسس باندې تاسو فل باډي ټریننګ کوئ لایک بایسپ ټرایسپ چیسټ شولډر هر یو مسل تاسو هټ کوئ په سیم ډے باندې اټس ناٹ ګډ تاسو مسل ته پکار دی ریسټ نو ځکه چې دی منډه باندې زیاتره خلک چې دی چیسټ ټریننګ کوي دین بیک ټریننګ کوي ټیوزډے پورز عمدا سے بیا شولډر بایسپ ټرایسپ لیګز عمدا یو سیکوینس روان وي نو هغه مین مقصد دا دی چې تاسو لیټ سپوز کوم منډه باندې چیسټ ټریننګ وکړو نو بیا نیکسٹ چیسٹ ټریننګ به راځي ستاسو نیکسٹ ویک کې نو عمدې پروسس دا چې څومره ټایم به ستاسو لګي لایک څومره 4 5 6 ډیز به چې ستاسو ګیپ پکې راځي دې کې به ستاسو مسلز ریکوري به کېږي ٹھیک شو نو مین مقصد د دې عمدا وي چې سنگل مسل ټریننګ کولو چې دې مین کار عمدا دی چې ستاسو نور مسلز ته ریسټ ملاويږي ښه جی اوس به موږ خبره کوو جنرال فټنس ټریننګ باره کې جنرال فټنس ټریننګ اصل کې دا دی چې کم خلک جست ویټ لوس کول غواړي او اسې ځان فټ کول غواړي چې موږ بس فټ یو هیلدي یو نو جنرال فټنس ټریننګ هغه خلکو لپاره دی کم کې چې د کارډیو ټریننګ راځي های انټنسټي ټریننګ راځي ویټ ټریننګ هم راځي بٹ اټ ډیپینډز آن یور ټریننګ پروګرام نو چې کم حساب سره تاسو ټریننګ پروګرام روان وي فرست ویک کې فرست منथ کې سیکنډ منथ کې نو هغه حساب سره به تاسو خپل ټریننګ به کنټینیو ساتئ نو جنرال فټنس کې زیاتره تاسو کارډیو ټریننګ وي اور ایون سټرنګ ټریننګ هم هغه کې چې دی انکلوډ وي زیاتره چې دی جنرال فټنس ټریننګ چې کوم دی هغه سپورټس مین لپاره وي نو څوک چې ویټ لاس کول غواړي هیلدي کول غواړي هیلدي اکټیویټیز کول غواړي نو هغه لپاره چې دی دا جنرال فټنس ټریننګ وي اورایټ سو اوس موږ زو سره بیسیکس ایکسرسایزز تاسو ته خیم سپیشلی بګینرز لپاره چې ویک سٹارټ ویک کې چې دی هغه لکم یو ایکسرسایزز کول پکار دي نو موږ به چې دی فرست ایکسرسایز سٹارټ کوو چیسټ نه ٹھیک شو زه به تاسو ته خیم چې پراپر فارم څنګه پکار دی د چیسټ ښه جی نو میک شور چې ستاسو چیسټ پوزیشن بالکل اپورډ وي ٹھیک شو داسې بیک بالکل سټریټ پکار دی اور فل سټریچ کوي بگ سټریچ کوي صرف دلته نه دی راتلل میک شور چې تاسو پراپر فل سټریچ کوي خپل مسلز اینڈ سکویز کوي ټایټ کوي ایٹ د ټاپ هیر یو هیو ټو سکویز اٹ هیر ٹھیک شو فل چې دی سټریچ کوي خپل چیسټ اینڈ سکویز اٹ سټریچ اینڈ سکویز خپل ټول کانسنټریشن خپل اپر چیسټ باندې ساتئ اور چې دی 10 to 12 reps تاسو کولی شئ 3 sets هم کولی شئ اور 4 sets هم تاسو کولی شئ ویټ دومره لګوئ چې څومره تاسو لفټ کولی شئ فل stretch and tight stretch and squeeze stretch and squeeze نو دا اوس تاسو د چیسټ ایکسرسایز اپر چیسټ لپاره اوس به موږ ځو خپل سیکنډ مشین دی هغه دی شولډر نو دا د تاسو شولډر مشین ټیک شو اور د نه مخکې موږ چیسټ فارم ما تاسو ته وښیلو اور اوس چې دی دا د شولډر مشین دی دا ټول بګینرز لپاره دی مین مقصد د خولو دا دی چې بګینرز چې څومره هم راځي فرست ویکینډ نو تاسو پلیز مشین څومره ټریننګ چې تاسو مشینز باندې خپل ټول مسل ایکسرسایزز کولی شئ نو تاسو څومره مشین یوز کولی شئ نو تاسو مشینز یوز کړئ دا د شولډر مشین دی سیم خبره زه تاسو ته کوم کیپ یور پوسچر بالکل سټریټ ساتئ چیسټ اپ ساتئ بره فل ځئ فل رینج آف موشن به تاسو ته پکاري فل رینج آف موشن کې به تاسو خپل ایکسرسایز کوئ لاندې فل راځئ سټریچ کوئ اینڈ آل د وے اپ all the way down and all the way up ٹھیک شو لاندې فل راځئ stretch your shoulders and up stretch your shoulders and up ٹھیک شو زیات چې دی هیوی ویټ لګولو ضرورت نشته دومره ویټ لګوئ چې څومره تاسو اوچتولی شئ مونږ چې دی ایکسرسایز کوو دلته تاسو کمپټیشن نه راځي ستاسو بل کس سره کمپټیشن نه دی چې مونږ چې دی دومره ویټ اوچت کړی نو زه به دې نه به زیات ویټ اوچت کوم
دا سیستم خبر نشته ایګو لفټینګ به تاسو بالکل به نه کوئ ټیک شو تاسو دلته راځئ خپل ایکسرسایز له نو میک شور چې تاسو پراپر خپل ټول مسلز هیټ کړئ نو اوس به زه مونږ خپل نیکسټ ماشین له نو تاسو خیم چې نیکسټ مسل ټریننګ به زه تاسو ته خیم اوس چې دی مونږ بایسپس ایکسرسایز کوو ټیک شو دا پری شرکل بایسپ د دې ماشین نیم دی پری شرکل نو میک شور چې دا ایکسرسایز بایسپ والا ټول په ماشین باندې کوئ تاسو بګینر چې څومره هم دي بالکل نایس اینڈ سلو لاندې سلو ځئ سټریچ کړئ خپل بایسپس کانسنټریشن سره اینڈ سکویز ایٹ د ټاپ سټریچ دیم ٹھیک شو اینڈ سکویز دیم ایٹ د ټاپ ٹھیک شو ایګو لفټینګ به نه کوئ داسې به نه کوئ ٹھیک شو بالکل کانسنټریشن سره سلو به کوئ تاسو چې مسلز تاسو ته فیل شي 10 to 12 reps 3 sets or normal weight دا و زمونږ بایسپ ایکسرسایز اوس به مونږ زه به تاسو ته ښیم چې لیګس ټریننګ به مونږ وکړو نو یو لیګس ماشین دی هغه به لیګ پریس نو مونږ به چې دی لیګ ایکسرسایز به ورسره کوو نو دا زمونږ لیګ پریس ایکسرسایز دی لوور باډي ټرین کول ډېر زیات ضروري دی نو کله هم چې دی خپل لیګس ټریننګ مه سکپ کوئ بیکاز دا چې دی ستاسو یو پیلر په شان دی ستاسو چې پیلر سټرانګ نه وي نو ستاسو اپر باډي به هم سټرانګ نه وي ټیک شو نو full range of motion لاندې full راځئ stretch your squats and squeeze and push squats باندې خپل ټول concentration ٹھیک شو all the way down and up خجی دلته به تاسو خپل نیز باندې لاک کوئ ټیک دا ډیر زیات تر ما خلک کتلی چې هغې چې دا خپل فینیشینګ کوي نو هغې خپل دلته نیز لاک کوي نو تاسو به خپل نیز به دلته نه لاک کوئ چې ستاسو په نیز باندې پریشر نه راځي نو تاسو به دا دلته بینډ به ساتئ اگین pull down and up down and up down and up no that is also the legs exercise asiko exercises ډیر زیات دي اور چې دې زوس پورا دې ټایم کې تاسو ته ټول ایکسرسایزز تاسو ته نشم شیر کولی شم نو ان شاء الله چې دې نیکسټ شو کې به چې کله به زه راځم زه به ان شاء الله نیو ټاپک سره به راځم نیو ایکسرسایزز سره راځم هغه ټایم پورې چې دی بس شو زمونږ ګورئ تاسو کیپ واچینګ دیس شو اینڈ تھینک یو فار واچینګ अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स मानूम पर खसईद और ज़रिए सर्टिफाइड डाइटिशियन बतास त पते डाइटिशियन आगा कैसे कि कम तासो त गाइडलाइंस दर के तासो खुराक बारा के तासो कम सी सही खुरे कम ज़्यादा खुरे एक्सेस ऑफ एवरी यू प्रोवर्ब दे एक्सेस ऑफ एवरीथिंग बैक मतलब कि कम सी तासो एक्सेस के खुराक कवई आगा बतासो डेफिनेटली सर नुकसान दर के तासो नन सबा ओगरी सुमरे ज़्यादा खल को त हाइपरटेंशन मींस तासो बीपी शूट शी तासो बीपी हाई शी सुमरा तासो गरी लिपिड प्रोफाइल तासो हाई शी ट्राइग्लिसराइड्स हाई शी तासो चे कम ब्लड के दे कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई शी अगेन ऑटोमेटिकली तासो दजरा अमराज स्टार्ट शी नो दे टोल खबरों द पारे चे कम ते तासो ये प्रॉपर न्यूट्रिशनिस्ट पकारी चागा तासो गाइडलाइन दर की बिया तासो ता ड्रे खबरे बजकोम चे यो तासो ड्रे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स भी मैक्रोन्यूट्रिएंट फैट्स और प्रोटीन्स दा आग जुने दी चिकम तासो खपल रोटे चे कंज्यूम कवे रोटे खुरी अगर तासो तरह कार्ब्स दी दिन अलावा तासो चिकम चिकन कंज्यूम कवे खपल डेली लाइफ के बीफ कंज्यूम कवे अगर के तासो प्रोटीन और फैट्स दी रोज के तासो गरी तासो खपल चिकन कंजम्पशन ज़्यादा के अगर तासो दपारा नुकसान दे तासो बीफ ज़्यादा के तासो उगरी तासो यूरिक एसिड चिकम दे अगर ज़्यादा शी नो अगर तासो बिया जोड़ों के दर्द रावली तासो ज अमराज क्रिएट के तो तासो त यो लेवल पूरे बाद मैक्रोबम द मैक्रोन्यूट्रिएंट्स दवाई आगर न्यूट्रिएंट्स दी चिकम तासो ज़्यादा कंजम्पशन के कवई ठीक शो ज़्यादा कंज्यूम की दवाई हम यो लिमिट नो तासो पकार दे चिक कार्ब्स हम यो सर्टेन लिमिट के तासो वाले
लाइक सपोज कता सो रोटी आले लगिया दे नो कता सो सूरज की 5 रोटियां ने फ्री नो अगर डेफिनेटली तासो द पारा टिक नदी नो पर सर्विंग साइज चे कम दे अगर तासो जस्ट 1 रोटी या 2 रोटी पर डे दा ठीक शो दा से बस तासो हेल्दी है इस तासो द हार्ट डिजीजेस बने राजी दे सरा तासो लिपिड प्रोफाइल से कम खबर करे वास्ता सो कोलेस्ट्रॉल लेवल बचे भी अगर मेंटेन में हाथ से सरा ठीक शो नो दात अगर मिनरल्स और विटामिन्स भी कम सा सो बॉडी तपकारी की कता सुनाली जिसका सो नेल्स खराबी जिसका सो हेयर खराबी की नो का ज्यादा वही हम अगर सा सो पारा नुकसान दे कम वही नो हम नुकसान दे नो दास चीज बता सो मेंटेन के साथ मेंटेनेंस बदे देश कवे जो नन मावरस के दुमरा पोर्शन द प्रोटीन वागस्तो दुमरा पोर्शन मा द कार्ब्स वागस्तो दुमरा फैट्स वागस्तो नो अगर बखपल लिमिट न जाता वही ना और दिन अलावा चिकम दे तासो से दाम कतल बकार दी तासो ओवर इसके सुमरा टाइम्स कई लगी आई तासो जो नॉर्मल इंसान द पारा दा डेढ़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पे चार तासो एटलीस्ट 8 ग्लास उबा खामखा डेली अले का 8 ग्लास ना हम अली नो 5 ग्लास वाली कुछ तासो वाटर कंजम्पशन कम भी करना नो अगर सर अब तासो स्किन खराबी गी तासो हेयर खराबी गी तासो डिहाइड्रेशन तरफ तलाशी डिहाइड्रेशन यो आगा कॉन्सेप्ट दे चिकल तासो बॉडी के वाटर कमी दल स्टार्ट शी और नन सबा गर्मी में दुमरा जाते दा दिन दे गर्मी के तासो तो फ्लूट्स लगा सल पकार दी और फ्लूट्स अंदाज से ना तासो चीनी फॉर्म के डेर वाली या शरबत फॉर्म के वाली वाटर सादा उबे चिकम दी अगर तासो स्किन दा पारा बेस्ट पे द वाटर ड्रिंक इज फुल ज्यादा साथे देना अलावा चिकम दे जब तासो द माइक्रो न्यूट्रिएंट खबर को अवल मुंग द मैक्रो न्यूट्रिएंट खबर को चिकम डेली तासो कंज्यूम करे दिया माइक्रो न्यूट्रिएंट्स द विटामिन्स और मिनरल्स की भी कम से मुंग फ्रूट्स के मिलावी दी जो दा बताओ दे पोर्शन के कवर के भाई अगेन तासो बनना ज्यादा ले और ना बटेर कमाली एप्पल डे यो स्टैंड से बताओ द प्रोवर्ब ब्याउ एम चे एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे दे दा मतलब कहता सो 1 एप्पल वागस तेरे कि दुमरा विटामिन्स एंड मिनरल्स भी तासो ब डॉक्टर द चक्कर लगो जरूरत न राजी तासो ब दास से खपल हेल्थ मेंटेन कोले छे तासो ब द मैक्रो न्यूट्रिएंट्स खबर है बार को जते छे दा तासो डेली इनटेक के राजी तासो डेली से न खपल मैक्रो न्यूट्रिएंट कंज्यूम का वही लगी आई नो जब मैक्रो न्यूट्रिएंट बारे के खबर हो कम फैट्स प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स में चमाता सो तो ऑलरेडी उगल लो कता सो कार्बोहाइड्रेट्स उगरी कम सोर्सेस भी कम चीज़ों ने तासो तो कार्बोहाइड्रेट्स मिलावेगी टोलो ने ज्यादा रोटे जो डेली तासो से हर मकाम पे खुराई लगी आई सेकेंडली व्रीजी जो कम तासो खुरे का अगर वाइट व्रीजी दी अगर ब्राउन व्रीजी दी अगर द्वाना तासो तक कार्ब सोर्स दे देना अलावा चिकम दे तासो द वेजिटेबल्स चे मुंगा द सब्जियां चे पको और देर ज़्यादा के ऑयल ऐड को नो अगर तासो द पारे यो हेल्थ खप बेनिफिट्स दर कोलो बजे अगर तासो ला उल्टा नुकसान दर कोल स्टार्ट की नो दा बतासो पल कट डाउन करे यो मॉडरेशन के यो एतदाल के बदा इस्तेमाल है बल तासो चिकम द फैट खबर मुंगा कोला फैट के सकी दे चिकन के शो बीफ के शो देना अलावा द ऑयल से कम मुंगा यूज़ को द गीज से कम मुंगा यूज़ को दा हाँ तासो इंपॉर्टेंट खबर है बदी घी लिहाज रकम से देर खल को दा कॉन्सेप्ट दे द देसी घी खाने दे इनफैक्ट द देसी घी चे कम दे अगर टोलो ना बेस्ट इज तासो वेट मेंटेन कोलोला तासो द हार्ट हेल्थ मेंटेन कोलोला तो तासो फैट्स के खपल द घी इनटेक कोले शई दा सुचो वडी चे कम जमुंग लैंग्वेज के बरते हुए ये सुचो वडी तासो कंज्यूम कोले शई 1 टेबलस्पून चे कम तासो नॉर्मल चमचरी अगर तासो रिक्वायरमेंट दे पर डे दा पारा बल तासो प्रोटीन साइड तब जरा आशम जिसमें चे दाला दे हमजा वाला सेगमेंट के मुंगा खबर कर हमजा मुंग पे भी बुचे खपल बॉडी बिल्डिंग दा पारा चे कम दे मसल गेन कोलो दा पारा तासो प्रोटीन इनटेक खामा खा करे नो आगा प्रोटीन इनटेक तासो दा लुना शू तासो दा बीन्स शू दा लोबिया चे कम वर्ते मुंगा वायु दा हर से शू छोले शू दा टोल ग्रासी सुने दी तासो प्रोटीन दर गई नो प्रोटीन स्पेशली चिकम जमुंग बॉयज वेट लिफ्टिंग कई लगी आदि नो दगी प्रोटीन रिक्वायरमेंट लग ज्यादा छे नो अगली डेली कंजम्पशन नॉर्मल लेवल में ज्यादा कई लगी आई लोग ज्यादा स्पेसिफिक लिहाज से टिक दे जगह चे अगर शायद खपल द फैट्स वगैरह नोट चिकम भी आगा कम की नो प्रोटीन का तासो ब्या नोर हद न ज्यादा कई खपल नॉर्मल डाइट सरा नो अगर तासो ब्या यूरिक एसिड क्रिएट कई और दा जोड़ो दर्द अक्सर जमुंगा दा मिडल एज वाला चिकम खलक दी विच जमुंग पर जोड़ो के दर्द जमुंग पर मसल्स के दर्द जमुंग दे के दर्द तो दा सका की के बिकॉज ऑफ यूरिक एसिड लगाई शी एंड अगर द प्रोटीन ज्यादा इनटेक वजह न की व्यूअर्स खबर को देर ज्यादा दिल सेहत हवाले सरा सेहत बारे की चमुंगा सुमरम खबरों को दुमरा कमी दी जके चे दा दुमरा वर्कोटी खबर दी दे बारे के बता सो देर ज्यादा ख्याल के भाई अदरवाइज तासो तो नुकसान की देशी नो खपल हेल्थ ख्याल साथ द पारा बा मुंग सर बिया नोर मख के नोर सेगमेंट्स राजी मुंग डिटेल के खबर को जके चे डिफरेंट बॉडीज द पारा डिफरेंट बॉडी टाइप्स द पारा सो डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स दी हर एज ग्रुप द पारा सो डाइट रिक्वायरमेंट डिफरेंट दे उमदा का मैक्रो न्यूट्रिएंट्स दी उमदा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दा पता सो डिफरेंट पोर्शंस और क्वांटिटीज के अले तासो बॉडी और जमा
बॉडी डिफरेंट दा तासु जमा डाइट पर नशे अप्लाई कोले से तासु नशे कोले तो दे द पार डेर इंपॉर्टेंट दे तासु खपल दा खपल न्यूट्रिशनिस्ट सर खपल कंसर्न के इंशाल्लाह पे दे खबर बयान और ज़ात खबर डिटेल की हेल्थ बारे के और खपल ख्याल साथे खपल न्यूट्रिशनिस्ट इजाज़त वर के अल्लाह हाफ़िज़।